अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। आज की वीडियो में मुख्तसरन आपके सामने थोड़ी सी ये बात रखूँगा कि जादू काम कैसे करता है। ये भी सवालात उन सवालात में से एक सवाल है जो बहुत सारे लोगों के जहन में पैदा होता है कि जादू काम कैसे करता है। तो एक तो जादू के अंदर सबसे पहली चीज़ ये याद रखें कि जादू भी अक्सर जिन्नात ही के ज़रिए होता है। यानी जादूगर जादू में चूँकि जादूगर ने शैतान के साथ दोस्ती लगाई होती है, उसके साथ एक एग्रीमेंट किया होता है और उस एग्रीमेंट के तहत वो शैतान से मदद हासिल करता है और शैतान किसी और शैतान की जिन्नात की ड्यूटी लगाता है इस काम के लिए और फिर वो जादूगर उस मुआहदे के तहत उन जिन्नात को बेचकर उस बंदे पर मुख्तलिफ़ किस्म के असरात डालता है। अब ज़ाहिर बात है कि वो जिन आकर फ़ौरी तौर पर किसी आदमी पर हावी नहीं हो सकता, फिर किसी आदमी के करीब नहीं आ सकता, चूँकि अल्लाह ताला ने हमें जो कलाम दिया है, हम जो कलिमात पढ़ते हैं, हम जो वज़ाइफ पढ़ते हैं, हम जो कुरान पढ़ते हैं ख़ास तौर पर, और जो मसनून दुआएँ हैं ये पढ़ते हैं, और हम जो ज़िक्र करते हैं ये सारी चीज़ें ज़िक्र में आती हैं। कुरान सबसे बड़ा अल्लाह का ज़िक्र है, नमाज अल्लाह का बहुत बड़ा ज़िक्र है, मसनून दुआएँ जो मौका महल की हैं सब तमाम अल्लाह के अज़कार हैं। ये जब हम पढ़ते रहते हैं तो शैतान को या किसी जिन को हमारे करीब आने का या हमारे साथ छेड़खानी करने का मौका नहीं मिल सकता, क्योंकि इंसान जिस वक़्त ये शैतान और जिन दूर बैठ कर इंतज़ार करते रहते हैं कि किस वक़्त ये इंसान गाफिल हो, किस वक़्त ये नापाकी की हालत में जाए और मुसलसल उस नापाकी में रहे, किस वक़्त ये जो है वो इससे ज़िक्र अज़कार से, अल्लाह के दीन से, इन चीज़ों से दूर हो तो हम उसके करीब जाएं। तो जब एक आदमी मुसलसल नापाक रहता है, मुसलसल बेवुज़ू रहता है, मुसलसल जो है वो नमाज और कुरान को छोड़ देता है, ज़िक्र अज़कार मुस्लिम दुआओं को छोड़ देता है, तो फिर इन जिन्नात और शयातीन को करीब आने का मौका मिलता है और फिर ये इंसान पर जो है वो तरह तरह के अपने जो तरीक़ाकार इनके होते हैं उसके ज़रिए ये इंसान पर उस जादू के असरात जो हैं वो मुरतब करना शुरू करते हैं। उनमें सबसे पहली जो चीज़ है वो ये होती है कि ये इंसान की सोच को बदलते हैं। इंसान की सोच आहिस्ता आहिस्ता नेगेटिव होना शुरू हो जाती है। इंसान पॉजिटिव के बजाय नेगेटिव सोचना शुरू कर देता है। इंसान सही के बजाय गलत सोचना शुरू कर देता है। इंसान के जहन में अच्छे ख्यालात के बजाय बुरे ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं। इंसान को सोते हुए डरावने ख्वाब आना शुरू हो जाते हैं। तो यही वो बुनियादी हरबे होते हैं जो शयातीन की तरफ से वसवसे इंसान को डालकर और तरह तरह के डरावने ख्वाब इंसान को दिखाकर, बुरे ख्यालात के इंसान के जहन में डालकर, बुरे तसव्वुरात इंसान के जहन में डालकर, ये पहला स्टेज होता है कि जो जादू की तरफ या जिन्नात के असरात की तरफ जा रहा होता है आदमी। तो इस मौके पर इंसान को चौकन्ना हो जाना चाहिए। जिस आदमी को डरावने ख्वाब आ रहे हैं मुसलसल बार बार, कभी कभी तो आ जाता है, ज़ाहिर है वो भी होता शैतान की तरफ से है, लेकिन जिसको मुसलसल डरावने ख्वाब आ रहे हैं और जिसको मुसलसल बुरे ख्यालात आ रहे हैं और जिसकी मुसलसल सोच जो है वो नेगेटिव बनती जा रही है, तो उसे एकदम से मुतनब्बे हो जाना चाहिए। उसे समझ जाना चाहिए कि वो यूँ समझ लें कि पहली स्टेज जादू की या जिन्नात के असरात की या आसेब की पहली स्टेज या पहली सीढ़ी पर उसने कदम रख लिया है। यहाँ पर इसे कंट्रोल करना बहुत आसान होता है, नहायत ही आसान होता है कि आप फौरी तौर पर अल्लाह के कुरान के साथ जुड़ जाएं, बाकायदा उसकी तिलावत करना शुरू करें, नमाज की पाबंदी शुरू करें, सुबह शाम की या मौका महल की जितनी भी मसनून दुआएं हैं उनकी पाबंदी शुरू कर दें। इंशाअल्लाह ताला आपको कुछ भी नहीं होगा, ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेकिन लोग आमतौर पर यहाँ पर गफलत करते हैं और इस मौके पर या तो बिल्कुल गाफिल लेते हैं और या जिनको कुछ थोड़ा सा एहसास होता है तो वो गलत लोगों के हाथों चढ़ जाते हैं, उनको गलत लोगों के हाथ चढ़ जाते हैं। मिसाल के तौर पर किसी ऐसे जेली आमिल या जेली पीर या उसके पास जादूगर के पास चले जाते हैं या उसको कहते हैं जी मुझे डरावने ख्वाब आ रहे हैं, मुझे ये अपनी अलामात बताते हैं जो जादू की या आसेब की इब्तदाई अलामात होती हैं। ये जब उनको बताते हैं तो ज़ाहिर है उनका काम तो लूटना है, उसका काम तो पैसे बनाना है, उस जादूगर का काम, उस जेली आमिल का काम तो यही है कि उसने आपसे लूटना है। तो वो यानी ये वो मौका होता है कि जैसे मैंने आपको बताया ना कि जादू के जो असरात हैं उसकी जो पहली स्टेज है वो इंसान की सोच को नेगेटिव करना है। इंसान ये सोचना शुरू कर देता है कि मैं बीमार हूँ और इस चीज़ को अपने ऊपर हावी कर देता है, मैं कमज़ोर हूँ और इस चीज़ को अपने ऊपर हावी कर देता है, और मैं मरने वाला हूँ,
میں یہ کام کر سکوں گا یا نہیں کر سکوں گا. تو یہ جو نیگیٹو سوچیں ہیں یہ ان کو جب یہ اوپر سوار ہونا شروع ہو جاتی ہیں، یہ جادو اور جنات کی اور عصائب کی پہلی سٹیج ہوتی ہے. تو جب آپ ایسے موقع پر کسی جیلی، عامل، پیر یا جادوگر کی ہتھے چڑھ جاتے ہیں تو وہ آپ کو کہتا ہے جی اپنی والدہ کا نام بتائیں، فلاں بتائیں، یہ وہ ڈیٹ آف برتھ بتائیں. وہ ایک حساب کرتا ہے اور حساب کر کے لازماً یعنی 90% اس بات کی امید ہے کہ وہ آپ کو کہے گا کہ آپ پر انتہائی سخت جادو ہوا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی. وہ کیا کرے گا پھر؟ آپ اب اس کا یہ جملہ سن کر کہ آپ پر جادو ہے، ایک دم سے آپ کو ایک شاک لگے گا، جھٹکا لگے گا، اور آپ بجائے اس سے نکلنے کے آپ تھوڑا سا یوں سمجھ لے گا آپ کو ایک اور پش کر کے دھکا دے دے گا اس کے اندر دھکیلنے کا، اور آپ کی سوچ مزید نیگیٹو ہو جائے گی، مزید آپ گھبرا جائیں گے، مزید آپ پریشان ہو جائیں گے. تو یہ جنات کا پہلا حملہ ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ انسان کو ڈرا کر کمزور کرتے ہیں. ڈراؤنے خواب دکھانے کا مقصد یہی ہوتا ہے شیاطین کا، کہ یہ ڈر ڈر کے ڈرنا شروع کر دے. اور پھر یہ ڈر ہی ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ جس میں شیاطین اور جنات کو چھیڑ خانی کرنے میں ہمارے ساتھ آسانی ہو جاتی ہے. تو اس ڈر کو نکالنا چاہیے. تو اب دیکھیں، خلاصہ کلام میری بات کا یہ ہوا کہ انسان کی سوچ نگیٹو ہوتی ہے. جادو کا جو اثرات ہوتے ہیں اس میں انسان کی سوچ نگیٹو ہوتی ہے. اب دیکھیں، ہمیں اللہ کے رسول نے یا اسلام نے جادو سے نکلنے کے لیے جو تعلیمات بتائی ہیں وہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس ہے. اب سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کیا کرتی ہیں؟ اگر آپ اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، ایک تو یہ نا کہ رٹے رٹائے آپ پڑھیں، ٹھیک ہے، ہمارا اس پر بھی ایمان ہے، اللہ تعالیٰ شفا بھی دیں گے اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اجر و ثواب بھی دیں گے. پڑھنے کا ہر حرف کو بغیر سمجھے ہوئے پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں، سمجھ کے پڑھنے پر تو زیادہ ملتی ہیں. تو اس سے کوئی انکار نہیں ہے. لیکن اصل علاج یہ ہے کہ آپ اس کے مفہوم کو سمجھ کے پڑھیں، آپ کو اس کا مفہوم آتا ہو. کیونکہ یہ صورتیں انسان کی اس نیگیٹو سوچ کو پازیٹیو سوچ میں بدلتی ہیں. ہماری سوچ یہ بن گئی تھی، ہمیں شیطانوں نے وسوسے ڈالے، ہمیں شیطانوں نے جو ہے ڈرانا شروع کر دیا، اور ہمارا یقین اللہ سے اٹھ کر کسی اور طرف چلا گیا. تو یہ صورتیں ہماری سوچ، نیگیٹو سوچ کو پازیٹیو سوچ میں بدلتی ہیں. قل اعوذ برب الفلق، کہ میں پناہ مانگتا ہوں، میں پناہ میں آتا ہوں اس رب کی جو آسمانوں کا رب ہے. من شر ما خلق، ہر اس شر سے جو اس رب نے پیدا کیا. یعنی شر کسی اور کا پیدا کیا ہوا نہیں ہے، شر بھی اللہ کا پیدا کیا ہوا ہے. تو اس رب کی پناہ میں آتا ہوں جو اس شر کا بھی مالک ہے. میرا تو مالک ہے ہی ہے، آسمانوں کا مالک ہے ہی ہے، وہ اس شر کا بھی مالک اور خالق ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ اس طریقے سے یہ صورت انسان کے تصور کو درست کرتی ہے، اور پھر انسان کو اس طرف متوجہ کرتی ہے کہ وہ بجائے کسی اور در اور چوکھٹ پہ جانے کے وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، اللہ سے پناہ مانگے، اللہ کی مدد حاصل کرے. قل اعوذ برب الناس، میں پناہ میں آتا ہوں اس رب جو لوگوں کا رب ہے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس، جو لوگوں کا مالک ہے. الہ الناس من شر الوسواس الخناس، وسوسے ڈالنے والے خناس کی شر سے پناہ چاہتا ہوں. الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، وہ چاہے جنوں میں سے ہو چاہے انسانوں میں سے ہو. بہرحال عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس جادو کے اثرات، جادو کیسے کام کرتا ہے، وہ انسان کی سوچ کو نیگیٹو کر کے آہستہ آہستہ اس طرف، بیماریوں کی طرف لے کے جاتا ہے. اور انسان کی سوچ اور یقین جو ہے وہ اللہ پر آ جائے، پازیٹیو بن جائے، تو یہ ان چیزوں سے انسان آسانی سے نکل جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ جادو صرف، ظاہر بات ہے یہاں تو نہیں ہے، جادو کا اصل ماخذ تو یہود و نصارہ کے پاس ہے، وہی اس کے اصل مالک کہہ لیں کہ اس کے محافظ ہیں، اور یہ انہی کے علوم ہیں. جو اسلام نے تو یہ چیزیں نہیں تھی، اسلام نے تو اس کو کفر قرار دیا، تو مسلمانوں کے اندر یہ چیزیں ان سے منتقل ہو کر آئی ہیں. تو یورپ کے اندر اور یورپی ممالک میں اور وہاں پر جو جادو جنات کے عملیات ہوتے ہیں، ظاہر ہے وہ تو قرآن کی آیات تو نہیں پڑھتے. ایک انگریز نے کیا قرآن کسی کو لکھ کے دینا ہے یا کیا پڑھنا ہے؟ تو وہ بھی دراصل ایسے ہی چیزیں کرتے ہیں کہ وہ سوچ کو پازیٹیو کر دیتے ہیں. علاج کے لیے سوچ کو پازیٹیو کرتے ہیں اور اس طرح کے حربے وہ آزماتے ہیں. اور اس میں ہوتا یہی وجہ ہے کہ ایک پرچی اگر کسی کو دی جاتی ہے تو اس پرچی پر کسی کو اگر یقین آ جاتا ہے تو اس کی، یعنی یقین سے اس کی سوچ جو ہے وہ پازیٹیو ہو جاتی ہے، وہ ڈر وغیرہ نکل جاتا ہے تو ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن اگر یقین نہ آئے، انسان کو یقین نہ ہو، تو پھر قرآن بھی پڑھتا ہے پھر بھی اس پر اثر نہیں ہوتا. تو یہ وہ بنیادی چیز تھی جو آپ کو میں سمجھانا چاہتا تھا. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.